अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं वो ये चाह रहे हैं इस वक़्त कि बिलतरतीब सियासत के अंदर एकदम कोई हम तब्दीली देखें, और जो मुजरिमान हैं जिन्होंने पौने 4 साल जो है उधम मचाया, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने की कोशिश की है, इसको हर ज़ाविये से नुकसान पहुँचाया, बद अखलाक़ी, बदअमली, झूठ, इल्ज़ाम तराशी, ये इसको उन्होंने सर पे उठा के रखा है। तो उनके अगेंस्ट कोई बहुत बड़े पैमाने पर कार्रवाई हो। तो मैं थोड़ी सी तारीखी या करीब की जो बात है, आज से 6-8 माह पहले जब ये सारे मामलात शुरू हुए, उस पर मैं बात ज़रूर करना चाहूँगा कि जब ये हो रहे थे ये मामलात, और जो हमारे इदारे हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, उनको डीपोलिटिसाइज करने की बात हो रही थी, तो उसमें कुछ बातें जो हम तक पहुंची थी वो ये थी कि एक आर्टिकल 6 की तरफ नहीं जाएंगे। एक तरफ की बात ये थी। अच्छा, दूसरी तरफ की बात ये थी, जो मेन बात थी वो ये थी कि आप पॉलिटिक्स के अंदर मुदाखलत नहीं करेंगे, किसी भी सूरत में मुदाखलत नहीं करेंगे। इवन ये वो बात हो रही थी कि इलेक्शन हम करवा के देते हैं, हुकूमत गिरा देते हैं, हुकूमत बनवा देते हैं। तो वही, तो जो सियासी साइड थी वो ये कहती थी कि आपने कुछ भी नहीं करना, आज के बाद आप कुछ भी नहीं करेंगे। अब इस बात को समझें कि जो भी हुए, फिर मामला तय हुए और आगे बात चली। तो इस वक्त में जो हमारे जो डिपार्टमेंट हैं, फ़ौज का है, दलिया का है, हमें डीपोलिटिसाइज नज़र आते हैं, लेकिन हमारी ख्वाहिशात ये हैं कि जल्दी जल्दी कुछ ऐसा हो जाए, और तो ये मुनासिब नहीं है। हमें ख़ुद इस बात से तकलीफ़ हो रही है कि हम फौरी गिरफ़्तारियाँ चाहते हैं, लेकिन सियासी लोग हैं, सियासत में अपना रास्ता बनाना जानते हैं, सियासी मामलात को बेहतर तरीके से चलाना जानते हैं, और सियासत में जल्दबाजी जो उनसी होती है ना, वो मुज़िर होती है इंतहाई। तो इस बात को समझ कर जो ना हमें सब कुछ दरगुजर करना होगा और आगे देखना होगा, अपना किरदार अदा करना होगा, तनकीद करनी होगी, जो अच्छा लगे उसको अच्छा कहना होगा, जो बुरा लगे उसको बुरा कहना होगा। PMLN अगर मदीना मुनव्वरा के वाक़े पे खामोश होगी तो खामोश नहीं होना, हमने नहीं खामोश होना। लेकिन अगर एक्स्ट्रा कुछ करने की कोशिश करेगी तो हमने उसके ऊपर भी, क्योंकि ये मामला सियासत का, इल्ज़ाम का, नंबर का नहीं है, ये मामला कुछ और है। अगर एक मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के घर पे हमला करवाते हैं, बुरा भला कहते हैं, इल्ज़ामात लगाते हैं, ये सियासत का मामला है। आपने गलत किया, गलत बोया, आप काटोगे। और अल्लाह ताला ने तो मियाँ नवाज शरीफ की इज़्ज़त भी रखी। जिन लोगों ने कहा था वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा, उनको बहुत कुछ भुगतना पड़ा, और इंशाल्लाह आगे और भी भुगतेंगे। लेकिन जो जो हरम की बात है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। उसमें कोई भी हो, कोई जमात भी हो, कोई वाक़या हो, ये अगर इश्तियाल में आ गए, गलती कर ली, क्योंकि लेकिन इस टाइम में तो पता लग रहा है कि कहाँ कहाँ से लोग आए और किस तरीके से इन्होंने ये काम किया। तो उनको मुकम्मल तौर पे, भले में आपको जितनी मर्ज़ी मुखालफत बर्दाश्त करनी पड़े दुनिया की, तो आपको नहीं पीछे हटना चाहिए। एक ये बात है। तो फिर मैं पलट के उस बात की तरफ आऊँगा कि ये जो बात है ना कि फटाफट कोई या जल्दी जल्दी कोई गिरफ्तारियाँ हों, ये ऐसा ठीक नहीं है। जहाँ तक बात रही PTI की, वो मुसलसल इल्ज़ामात लगा रहे हैं, अमेरिकन साजिश थी, वो वहाँ से फिर गए। अच्छा, अमेरिकन साजिश तो वही यूथिया जितने अमेरिका में रहते हैं, किसी ने कोई पासपोर्ट वापस नहीं किया, कोई ग्रीन कार्ड वापस नहीं किया, कोई उनको इंडेफिनेट मिले हुए हैं वो वापस करके पाकिस्तान नहीं आए, या वहाँ पे ऐलान नहीं किया कि अमेरिका का जो यार है, गद्दार है, वो हलफ उठा के बैठे हैं। लेकिन अपनी तनकीद अपनी जगह पे है। फिर आप ये देखें कि वो खान साहब ये भी बता रहे हैं कि इसमें दीगर पावर्स भी हैं, फिर वो लंदन का भी जिक्र आ गया। तो लंदन में मौजूद जो यूथी हैं वो भी नहीं ये बात कह रहा है कि जो हम
ہم جو سا لنڈن کی نیشنلٹی واپس کرتے ہیں اور جو ہمیں انڈیفینیٹ ملے ہوئے ہیں وہ ہم واپس کرتے ہیں، ہم پاکستان واپس جا رہے ہیں. اور عمران خان کے خلاف کسی لندن نے سازش کی نا. اچھا، خان صاحب بھی گھومتے رہتے ہیں، یوتھیے بھی گھومتے رہتے ہیں، یہ ایک علیحدہ موضوع ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اب کرپشن کے، گوگی کے، پیرنی کے اسکینڈلز نکل رہے ہیں، مالیاتی اسکینڈل نکل رہے ہیں. لیکن اس سے پہلے کیا ہے؟ اس سے پہلے پاکستان کی معیشت کو سنبھالنا بہت ضروری ہے اور اس کے اوپر فل فوکسڈ ہے. اور اس وقت میں کوئی کسی قسم کا ہلا گلا نہیں چاہتی پی ایم ایل این. یہ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. تو چھوٹی سی ایک واقعہ بتا کے پھر میں بات کو اپنی ختم کرتا ہوں کہ جب 2013 میں پی ایم ایل این کی حکومت آئی تھی تو اس وقت میں کراچی کے اندر ایم کیو ایم کا توتی بولتا تھا. وہ کہتے تھے بیٹھ جو تو پورا کراچی بیٹھ جاتا تھا، اور الطاف بھائی کہتے تھے کہ کھڑے جو تو کراچی پورا کھڑا ہو جاتا تھا. اور وہ اس کے اوپر فخر کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ یہ ہماری پاور ہے. لیکن پھر جب اکانومی کے اوپر تھوڑی سی گرفت حاصل کر لی تو وہی میاں محمد نواز شریف تھے جنہوں نے 2014 میں چودھری نثار علی کو بلا کے کہا تھا کہ گو ہے. پھر رینجرز لیے اور پورے کراچی کی صفائی کی اور بڑی زبردست طریقے سے کی، زیادتی بھی نہیں ہونے دی اور بڑے طریقے سے کراچی کا امن بحال کیا. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو آتے ساتھ ہی بلوچستان کے اندر کچھ نہیں کیا تھا، جہاں پر پاکستان کا جھنڈا لہرانا اپنی موت کو دعوت دینے کے برابر تھا. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ 2015 16 17 کے اندر ساری رات 23 مارچ 14 اگست کے جشن منائے گئے، ریلیاں نکلیں اور وہاں کا امن بحال ہوا، عام معافیاں ہوئی، جو کچھ بھی ہوا. ایک سیاست ایک طریقے کے ساتھ چلتی ہے. لیکن اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں، یعنی کہ اب جو پی ٹی آئی اور عمران خان کے اوپر جو ایکشن ہونا نا وہ اپنے طریقے سے ہوگا، کام سے ہوگا، ہمیں جلد بازی نہیں کرنی. لیکن جو بات یاد رکھنے کی ہے کہ اگر ہماری ڈپارٹمنٹس دوبارہ مداخلت کریں گے تو رسپانس اس طرح کا نہیں ہوگا، کیونکہ رسپانس ہوگا پبلک کی طرف سے. اور پبلک کو یہ بات جاننی چاہیے کہ ہم نے اپنے معاملات کی حفاظت خود کرنی ہے، اپنی جمہوریت کی اور اپنے بہتر راستے کی حفاظت خود کرنی ہے. اس لیے کہ ماضی قریب کے اندر ہم دیکھ چکے کہ کس طرح سے 2013 سے اور 2018 تک کی جو خدمت تھی اس کا نتیجہ کیا تھا پنجاب میں بالخصوص اور پورے پاکستان میں. اور 2018 کے بعد یہ جو ایک ہائیبریڈ جو نظام آیا تو اس نے یاد تازہ کی اس مشرف کے دور کی کہ جب مشرف نے قبضہ کیا تھا پاکستان کے اوپر تو پاکستان میں بجلی سرپلس تھی، معاملات بہترین تھے، ویٹ بہترین تھا اور ترقی اور خوشحالی کی منازل طے کر رہے تھے. لیکن اس کے بعد پھر جو 2018 میں وہی تجربہ دہرایا گیا، تیسری دفعہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. ہمیں یہ بار بات یاد رکھنی ہوگی کہ اس جمہوریت کی حفاظت عوام نے خود کرنی ہے. بہت شکریہ.